नाज़रीन, घी और तेल बनाने वाली कंपनियों की मनमानियां उरूज पर पहुंच गई। कराची में रिटेल में घी 80 रुपये, तेल 45 रुपये महंगा हो गया। शहरियों पर महंगाई के वार घी और तेल बनाने वाली कंपनियों ने आवाम की जेबें खाली करने की ठान ली। ए ब्रांड कंपनी का कुकिंग ऑयल 45 रुपए महंगा करके 645 रुपए लीटर हो गया। फी किलो घी 80 रुपए इजाफे से 600 रुपए किलो पर पहुंचा दिया गया। दुकानदार कहते हैं कि घी तेल महंगा होने से सेल में कमी आई है। पहले जो सारिफ 5 लीटर तेल या घी लेकर जाता था, वो अब 1 या 2 किलो खरीदने पर मजबूर है। कंपनियों के नुमाइंदे तेल और घी महंगे होने की वजह पोर्ट पर फंसे पाम ऑयल को बताते हैं। जब से ये पोर्ट पे कंटेनर रुक गए, हर बंदा आके वो यही जवाब पेश करता है कि जी कंटेनर रिलीज़ होंगे, माल बाहर से आएगा तो रेट सारे के सारे नीचे आ जाएंगे। तो हम तो उम्मीद करते हैं कि गवर्नमेंट से भी ये रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर सिर्फ कंटेनर रिलीज़ करना ही मसला है तो आप इसको हल करें ताकि आवाम को रिलीफ मिले। शहरियों का मौक़िफ़ है कि तेल और घी क्या, महंगाई ने हर चीज़ को उनकी दस्तरस से दूर कर दिया है। पहले तो सस्ता था, पहले तो काम भी सही चल रहा था, तेल भी सस्ता था, हर चीज़ सस्ती मिल रही थी। अब तो हर चीज़ महंगी हो गई ना। मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों की उजारादारी और मनमानियाँ जहाँ महंगाई की शरह में इजाफे का सबब बन रही हैं, तो वहीं अरबाब इख्तियार खामोश तमाशाई का किरदार अदा कर रहे हैं। कैमरामैन शाहजेब के हमरा बसीम इफ्तिखार, सिटी 21 न्यूज़। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने महंगाई को कंट्रोल करने के लिए कमर कस ली। मुनाफा खोर हो जाएं होशियार। वज़ीर आला का शहर भर में हंगामा दौरा करने का फैसला। प्राइस लिस्ट चेक करेंगे, आवाम से शिकायत सुनेंगे। कमिश्नर्स, डेप्यूटी कमिश्नर्स को ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे दिया। असिस्टेंट कमिश्नर्स को अशिया की कीमतों की निगरानी करने की हिदायत जारी कर दी। तमाम दुकानों पर प्राइस लिस्ट आवेज़ा करना लाजमी करार दे दिया है। आपको बता रहे, इस हवाले से वज़ीर आला मुराद अली शाह ने महंगाई को कंट्रोल करने के लिए कमर कसी है। मुनाफा खोर हो जाएं होशियार। वज़ीर आला का शहर भर में हंगामी दौरे करने के फैसले। प्राइस लिस्ट चेक करेंगे, आवाम से शिकायत भी सुनेंगे। कमिश्नर्स, डेप्यूटी कमिश्नर्स को ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे दिया। असिस्टेंट कमिश्नर्स को अशिया की कीमतों की निगरानी करने की हिदायत भी जारी कर दी। तमाम दुकानों पर प्राइस लिस्ट आवेज़ा करना लाजमी करार दे दिया। छुट्टी के रोज भी लियारी वालों को गैस मुयसर ना आ सकी। नयाबाद में गैस न मिलने पर लियारी वालों का सबर जवाब दे गया। गैस दो। लियारी में खवातीन सरापा एहतजाज बन गई। खवातीन कहती हैं हर साल मौसम सरमा में गैस का मसला खड़ा हो जाता है। यही वजह है कि हम लकड़ियों पर खाना पकाने पर मजबूर हैं। हम लोग लकड़ियाँ जलाते और ये खाने के लिए तो है नहीं। अभी लकड़ियाँ भी नहीं मिल रही है। अभी बच्चे घर में भूखे पड़े हैं। सुबह को स्कूल जाते तो नाश्ते के लिए भी गैस नहीं है। एहतजाज करती खवातीन ने गैस की अदम फरहमी पर शदीद नारेबाजी करते हुए हुकूमत पर तंज के तीर चला दिए। एक तो महंगाई ने मार दी है, ऊपर से गैस नहीं है। गैस के बिल भरने के बावजूद भी गैस नहीं है। हम भी पाकिस्तानी है, पाकिस्तानी अवाम है, हम पर रहम करे। लियारी में आगरा ताज, बिहार कॉलोनी समेत दीगर इलाकों में भी गैस का संगीन बुहरान है, जिसे मुताल्लिका इदारों को हल करने की जरूरत है। कैमरामैन हसन इकबाल के हमरा काविश मेमन, सिटी 21। सोल्जर बाजार में सीवरेज का नाकारा निज़ाम शहरियों के लिए दर्द सर बन गया। सड़कें, गलियां गंदे पानी की जौहड़ का मंजर पेश करने लगी। तफसील रिजवान अहमद की इस रिपोर्ट में देखिए। सोल्जर बाजार एक नंबर का इलाका सीवरेज के मसाइल का गढ़ बन गया। कराची के कदीम और गुंजानाबाद इलाके सोल्जर बाजार में तकरीबन 1 दिहाई से सीवरेज का निजाम नाकारा पड़ा है। सालों से हम ये तमाशा देख रहे हैं, कभी बढ़ता है, कभी खुलता है, कभी बढ़ता है, कभी खुलता है। आप पीछे की तरफ जाएंगे, यहीं आपको एक नाला भी मिलेगा बड़ा, और उस नाले के ऊपर आप पैदल चल के और एक तरफ से दूसरी तरफ जा सकते हैं। यानी इतना वो गंद वगैरह भरा हुआ है। सर, ये स्कूल के बच्चों के लिए एक परेशानी, एक स्कूल नहीं है, सैकड़ों स्कूल है यहाँ पर। उस सारे स्कूल के यूनिफॉर्मों के बच्चों के ख़राब हो जाते हैं। बुजुर्ग परेशान होते हैं, लेडीज़ परेशान होकर चल रही होती है। इलाका मकीन और दुकानदार कहते हैं उबलते गटर न सिर्फ ताफन और गंदगी को जन्म दे रहे हैं, बल्कि अतराफ का कारोबार भी तबाही के दहाने पर पहुंच चुका है। पीछे से गटरें भरती है, पानी आता है, लोगों को परेशानी होती है, दुकानें मुकानें सब बंद हो जाती है, और नमाजी आते जाते उनको भी गटर का पानी का होता है। कोई भी नहीं चल सकता है, ना कोई कारोबार होता है, ना कुछ होता है। ऊपर से ये मिट्टियाँ वगैरह रोडों पे डाल के, और ये पूरा कीचड़ वगैरह बचा हुआ है, आप देख सकते हैं कीचड़ भी है। सोल्जर बाजार एक नंबर की मसरूफ तरीन मरकजी शाहराह गंदे पानी के सबब गाड़ियों और पैदल चलने वालों के लिए नोगो एरिया बनी हुई है। कैमरामैन दानिश शेख के हमरा रिजवान अहमद, सिटी 21।
KDA کے شعبہ انسداد تجاوزات کی جانب سے ناظم آباد پاپوش نگر میں کی جانے والی کارروائی متنازع ہو گئی۔ متاثرین نے فوری طور پر اعلیٰ سطحی تحقیقات اور ازالے کا مطالبہ کر دیا۔ رضوان احمد کی رپورٹ میں تفصیلات جانیے۔ کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی محکمہ انسداد تجاوزات نے ناظم آباد پاپوش نگر میں غیر قانونی تعمیرات گرا دی۔ آپریشن کے دوران سیکٹر 5-6 کمرشل ایریا میں 1200 گز پر مشتمل پلاٹ پر قائم 15 مکانات منہدم کر دیے گئے۔ متاثرین کا کہنا ہے کہ PTI نے ہمارے مکانات کو تجاوزات قرار دیا اور کمرشل اراضی بنا کر کارروائی کر ڈالی۔ اس میں بڑے لیول پہ کام ہو رہا ہے، ہم سے کہا جاتا ہے کہ سسٹم خالی کر رہا ہے، پٹا خالی کر رہا ہے، گھر مسمار کر دیا۔ اس مہنگائی کے دور میں، بے روزگاری کے دور میں بیوہ یتیم بچے رہتے ہیں، ہم کہاں جائیں گے؟ متاثرہ خاتون کا کہنا تھا کہ کارروائی اس قدر اجرت میں کی گئی کہ ہمیں سامان نکالنے کا موقع بھی فراہم نہیں کیا گیا۔ مہینہ بھی نہیں گزرا، 15 دن بعد آ کے انہوں نے بالکل ہی توڑنا شروع کر دیا۔ ہمیں مہلت نہیں دی کہ ہم اپنا سامان نکال لیں۔ ہمارا تو سامان سارا ٹوٹ پھوٹ گیا، بچے رول گئے، یہ یتیم بچے ہیں، میں ان کو لے کے کہاں جاؤں؟ متاثرین نے الزام عائد کیا کہ پلاٹ مبینہ طور پر ایک بلڈر کو نوازنے کے لیے منہدم کیا گیا۔ حکومت تحقیقات کرے اور ہمارے نقصان کا فوری ازالہ کیا جائے۔ کیمرامین دانش شیخ کے ہمراہ رضوان احمد، سٹی 21۔ ایڈمنسٹریٹر DMC ایسٹ شکیل احمد کی کاوشوں سے ضلع شرقی کے مختلف علاقوں میں بلدیاتی مسائل کے حل کے لیے کام جاری ہے۔ لائنز ایریا کے مسائل بھی ختم ہونا شروع ہو گئے۔ لائنز ایریا کمپریسر مارکیٹ UC9 اور اس کی گلیوں میں موجود سیوریج اور نالے کی صفائی کا کام سر انجام دیا جا رہا ہے۔ ایڈمنسٹریٹر سید شکیل احمد نے فوکل پرسن امتیاز بھٹو، سپرنٹینڈنگ انجینئر سلمان میمن، ڈائریکٹر ظفر اقبال، ارشاد علی کے ہمراہ مذکورہ کاموں کا معائنہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ لائنز ایریا کی بہت بری صورتحال تھی، گھروں میں غلاظت داخل ہو رہی تھی، کافی عرصے سے یہاں نالے اور سیوریج لائنوں کی صفائی نہیں ہوئی تھی۔ 15 دن میں لگاتار مینول لیبر کی مدد سے اب بتدریج صورتحال بہتر ہو رہی ہے۔ ضلع شرقی کے دیگر علاقوں میں بھی کام کیے جا رہے ہیں۔ ہمارا کام ضلع شرقی کے مکینوں کو بلدیاتی سہولیات پہنچانا ہے، اس کے لیے جہاں تک ممکن ہوگا اپنا کردار ادا کریں گے۔ اس موقع پر اسسٹنٹ ایگزیکٹو انجینئر B&R سلیم فاروقی بھی موجود تھے۔ کراچی میں جشن بہاران کی آمد کے موقع پر CVU پارک میں خوبصورت پودوں کی نمائش کا اہتمام کیا گیا، جن میں گیندا، زعفران اور دیگر شامل ہیں۔ ان رنگ برنگے پھولوں کو دیکھ کر نہ صرف بچے بلکہ بڑے اور بزرگ بھی کافی خوش نظر آتے ہیں۔ اس بارے میں دیکھیے اقرا اوان کی یہ رپورٹ۔ مختلف پھولوں کی نمائش کو جشن بہارا کی تقریبات کی جان سمجھا جاتا ہے۔ CVU پارک میں 15 ایکڑ سمندری ریت پر محنت کر کے گھاس اور انواع و اقسام کے پودے لگائے گئے ہیں، جن میں گیندا، زعفران اور ناریل شامل ہیں۔ جشن بہارا ایک ایسا ایونٹ کا نام ہے جس میں لوگوں کو سستی اور رنگا رنگ سرگرمیوں سے مستفید ہونے کا موقع ملتا ہے۔ پارک میں آئے بچوں اور بڑوں کا کہنا تھا کہ دلکش، دل فریب اور مہکتے پھولوں کو دیکھ کر نہ صرف خوشگوار تازگی کا احساس ہوتا ہے بلکہ ان خوبصورت پودوں کو دیکھ کر دل خوش ہو جاتا ہے۔ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے اور مجھے ان میں کھیلنے میں بھی بہت مزہ آ رہا ہے۔ تو یہ کہ یہاں پہ کافی چینجنگ آ گئی ہے CVU پہ۔ یہاں پہ پھول جو لگ گئے ہیں، فلاورز بہت خوبصورت لگ رہے ہیں۔ اس سے کافی ہمارے ذہن بھی فریش ہو رہا ہے۔ جو عورتیں خاص طور پہ ہاؤس وائف ہوتی ہیں، جو دن بھر کی تھکان ہوتی ہے، جو یہاں پہ آ کے ماشاءاللہ سے جس طرح سے دیکھا ہے یہاں پہ چینجنگ آئی ہے، اس سے کافی ہمارے ذہن پہ فریشنیس آئی ہے۔ انتظامیہ کا کہنا تھا کہ 15 ایکڑ پر پودے لگانے کے بعد مزید 20 ایکڑ پر بھی پودے لگائے جائیں گے تاکہ آنے والے سیاح دیکھ کر خوش ہوں۔ انتظامیہ کا کہنا تھا کہ 2 سال کے مختلف ٹرائل کے بعد یہ پودے لگائے گئے ہیں جو سمندر کی نمی اور ہوائیں برداشت کر سکیں گے۔ بہت سارے پلانٹس لگائے گئے اور وہ ان کو کلیمیٹائز نہیں کیا گیا۔ ابھی ہم پودے جو لگا رہے ہیں کلیمیٹائز کر کے لگا رہے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ ہے کہ ہم نے پہلے یہ پروجیکٹ لمبا ہی اس لیے ہوا، اس کا ٹائم ہی اس لیے لگا ہے کہ ہم نے 2 سال میں اس کو ٹرائل بیسس پہ لاسٹ ایئر بھی دیکھا کہ کون کون سے پلانٹس یہاں پہ سروائیو کر سکتے ہیں۔ اب ہم یہاں پہ پلانٹس کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں اور وہ لا کے لگا رہے ہیں۔ موسم بہار سردیوں کا جاتا تحفہ ہے جس میں بچوں اور بڑوں کو خوبصورت کھلتے ہوئے پودوں کا دلکش اور دل فریب نظارہ دیکھنے کو ملتا ہے۔ سردی کا موسم اپنے جانے کی تیاری میں ہے اور موسم بہار کی آمد ہے، کیونکہ اس موقع پر ہر سو ہریالی ہی ہریالی ہوتی ہے اور خوبصورت دکھنے والے رنگ برنگی پھول کھل اٹھتے ہیں جنہیں دیکھ کر تازگی کا احساس ہوتا ہے۔ کیمرہ مین محمد حارث کے ساتھ اقرا اوان، سٹی 21 کراچی۔
कराची की समाजी, कारोबारी और दर्द दिल रखने वाले अफराद पर मुश्तमिल कम्युनिटी पुलिस का एक और अहसन इकदाम। शहर भर में 7,000 से ज़ायद दरख्त लगाने का ऐलान कर दिया। मुहिम का बाकायदा आगाज 10 मार्च को होगा। कराची को सरसब्ज बनाने का मंसूबा। कम्युनिटी पुलिस कराची की जानिब से क्लीन ग्रीन सिक्योर कराची के तहत अब शहर के 7 अजला में 7,000 से ज्यादा दरख्त लगाए जाएंगे। कम्युनिटी पुलिस चीफ मुराद सोहनी बोले, शहर में फिजाई आलूदगी की कमी और माहौल बेहतर बनाने की ठान ली है। हम चाह रहे थे कि ये शहर जो है अब ग्रीन की तरफ जाए, सरसब्ज हो, तो दरख्त लगाने का हमने एक प्लान किया हुआ है जो हमारा 10 मार्च से लेके 17 मार्च तक, यानी 7 दिन जो है वो हम दरख्त लगाने की मुहिम चलाने जा रहे हैं। तो उसमें हमारा एक अपना आइडिया ये है कि हम तकरीबन 7,000 दरख्त जो है इस शहर में लगाएंगे। शहर की मशहूर समाजी और कारोबारी शख्सियत और डिप्टी कम्युनिटी पुलिस चीफ ख्वाजा जमाल सेठी कहते हैं, शहर में नीम, बादाम, शहतूत, रात की रानी, दिन का राजा के दरख्त नायाब हो गए हैं। उनकी अफजाइश का प्रोग्राम है। CP के जो है 7,000 दरख्त लगाने जा रही है, जिसमें से ऑल कराची ताजिर अलायंस हर डिस्ट्रिक्ट में अपने वॉलंटियर देगी और तकरीबन 1000 के पौधे हमने CP के देगी ऑल कराची ताजिर अलायंस को, जो हर डिस्ट्रिक्ट में लगे जाएंगे और जिसमें पानी और इसका ख्याल वगैरह वो डिस्ट्रिक्ट के मार्केटों के सदर या वहाँ के मेंबर्स रह गए वो रखेंगे। नाज़ाबाद थाने में कम्युनिटी पुलिस के कमांड एंड कंट्रोल रूम में होने वाली तकरीब में कम्युनिटी पुलिस चीफ मुराद सोहनी, डिप्टी कम्युनिटी चीफ ख्वाजा जमाल सेठी और ऑल कराची ताजिर अलायंस के रहनुमा ने मफामती याददाश्त पर दस्तखत किए। तकरीब में ऑल कराची ताजिर अलायंस के आसिफ गुलफाम, ताहिर सरबाजी, मंसूर जेक और दीगर ने शिरकत की। क्रिसेंट आर्ट गैलरी की जानिब से स्काई आर्ट इंटरनेशनल आर्ट वर्कशॉप का आज आखिरी रोज़। नुमाइश में 240 फुट की पेंटिंग भी रखी गई जो जल्द वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ेगी। वर्कशॉप में शर्जील मेमन, नासिर हुसैन शाह, कमर नवीद ने भी शिरकत की। कराची फेयर हॉल में मुनाकिद होने वाली क्रिसेंट आर्ट गैलरी की वर्कशॉप में आर्टिस्ट ने अपने अपने फन का मुजाहिरा किया। मेहमान खुसूसी वजीर इत्तलात और ट्रांसपोर्ट शर्जील इनाम मेमन ने वर्कशॉप की तारीफ की। बोले, हमारे आर्टिस्ट पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं। आज भी सिंध को सूफियों की धरती माना जाता है और मैं समझता हूँ कि आप सब लोगों को अप्रिशिएट करना चाहिए जो कि पूरे पाकिस्तान भर से जो आर्टिस्ट यहाँ पे आए हैं और मिलके पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं और पाकिस्तान का जो असल चेहरा वो दुनिया को दिखाया जा रहा है। आज भी सिंध को सूफियों की धरती के तौर पे जाना जाता है। नासिर हुसैन शाह का कहना था कि आर्ट गैलरी में मुल्क के मायानाज आर्टिस्ट मौजूद हैं जिन्होंने दुनिया में वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया है। आज पाकिस्तान के आर्टिस्टों ने वर्ल्ड रिकॉर्ड जो है कायम किया है और जो एक बड़ी पेंटिंग बनाई गई जो पहले दुनिया के दीगर ममालिक को ये एज़ाज़ हासिल था, आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पाकिस्तान के जो हो निहार और टैलेंटेड जो आर्टिस्ट हैं उन्होंने मिलके बनाई है और उनको हम सब बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट भी करते हैं। आर्ट वर्कशॉप में वाटर कलर से बनाई गई 240 फीट की पेंटिंग वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ने जा रही है। पेंटिंग बनाने वाले आर्टिस्ट अली साजिद और उनकी टीम को 15 लाख रुपए का चेक भी दिया गया है। कैमरामैन इमरान एके के साथ राबेल अशरफ, सिटी 21। वज़ीर आला सिंध की जानिब से अमन मशकों में शरीक गैर मुल्की मेहमानों के एजाज़ में तकरीब का इनेकाद किया गया। वज़ीर आला सिंध ने वज़ीर आला हाउस में अमन मश्क के गैर मुल्की मंदोबीन से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान पुरअमन और बकाए बाहमी खारिजा पॉलिसी पर यकीन रखता है। इस्लाम हमें सिखाता है कि दुनिया में इंसानों के लिए पुरअमन माहौल कायम करे। दर हकीकत लफ्ज़ इस्लाम का मतलब अरबी ज़बान में अमन है। अल्लाह ताला ने हमारे दीन के लिए इस्लाम का लफ्ज़ चुना जो हमारे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए भेजा। अमन मश्क में 47 ममालिक की बहरी अफवाज इज्तमाई ख़तरात का मुकाबला करने के लिए अपने अज़्म का इजहार करती है। तकरीब में पाक बहरिया अफवाज पाकिस्तान के ज़िम्मेदारान, सिंध काबीना के अरकान और सरकारी अफसरान ने शिरकत की। पाकिस्तान इंटरनेशनल मैरीटाइम एक्सपो एंड कॉन्फ्रेंस 2023 में वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी समेत अहम शख्सियात ने फ़िशरमैन्स कोऑपरेटिव सोसाइटी के स्टॉल का दौरा किया। नुमाइश में लगाई गई फ़िशरमैन्स कोऑपरेटिव सोसाइटी के स्टॉल पर वफाकी वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी, वफाकी वज़ीर पोर्ट एंड शिपिंग फैसल सब्ज़वारी, वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह और दीगर को एडमिनिस्ट्रेटर जाहिद इब्राहिम हैदरी भट्टी ने माही गिरों को सहूलियात की फराहमी समेत दीगर मालूमात की आगाही दी।
معزز مہمانوں کو فشرمینز کوآپریٹیو سوسائٹی کی جانب سے ماہی گیروں کو مہیا کی جانے والی سہولیات کے حوالے سے بتایا گیا۔ بلاول بھٹو زرداری نے شعبہ ماہی گیری کی ترقی کے لیے اسے جدید خطوط پر استوار کرنے کی ضروریات پر زور دیا۔ کمشنر کراچی اقبال میمن، سیکرٹری فشریز تمیز الدین اور تاجروں اور دیگر اہم شخصیات نے بھی فشرمینز کوآپریٹیو سوسائٹی کے اسٹال کا دورہ کیا۔ سٹی آف نالج اسلامک ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی جانب سے ننھے طلباء و طالبات کے لیے سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورک شاپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں میزبانی کے فرائض ممبر کونسل آف اسلامک آئیڈیالوجی ڈاکٹر عمیر محمود نے دیے۔ طلباء کو اسلامی تعلیمات سے روشناس کرانے کے لیے سٹی آف نالج اسلامک ریسرچ انسٹیٹیوٹ میدان میں کراچی کے علاقے گلشن اقبال 13D میں انسٹیٹیوٹ کے زیر اہتمام سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عنوان سے ورک شاپ منعقد کی گئی۔ ورک شاپ میں طلباء کو درود شریف پڑھنے کا ٹاسک دیا گیا۔ 1600 ورک شاپ کے انعقاد کو طلباء کے والدین نے خوب سراہا۔ جیسے ورک شاپ بہت ضروری ہے کہ بچوں کی جو تربیت کے لیے، جو ابھی ماشاءاللہ میرے دوسری دفعہ بچے آئے ہیں ادھر، تو ماشاءاللہ آپ نے دیکھا کہ 2000 تک روشنی پڑھا ہے، اور انہوں نے جو ادھر سیکھا ہے اور گھر پہ جا کے جو پھر انہوں نے اس پہ سرچ کی ہے کہ وہ بہت اچھا رزلٹ رہا ہے۔ سٹی آف نالج اسلامک ریسرچ انسٹیٹیوٹ کی ورک شاپ میں کم سن طلباء اور ان کے والدین سمیت لوگوں کی بڑی تعداد شریک تھی۔ کیمرامین اجمل کے ساتھ سید نعمان گل، سٹی 21۔ اور ناظرین، سی وی یو پر منہ کے سرطان سے آگاہی کے لیے پیپس اسپتال کے زیر اہتمام تقریب اور واک کا اہتمام کیا گیا۔ تقریب میں شوبز اور سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ پاکستان میں بڑھتے منہ کے سرطان کی روک تھام کے لیے پیپس اسپتال کی جانب سے آگاہی تقریب اور واک ہوئی۔ تقریب میں معروف فنکار علی خان اور برطانوی ڈیپٹی ہیڈ آف مشن مارٹن ڈاسن سمیت دیگر سماجی شخصیات نے شرکت کی۔ پیپس اسپتال کینسر سرجری یونٹ کے سربراہ ڈاکٹر جہانزیب مغل نے بتایا کہ وہ کراچی کے شہریوں کو منہ کے سرطان کا مفت علاج فراہم کرنے جا رہے ہیں۔ اسی حوالے سے ایونٹ کو سجایا گیا۔ پہلا یونٹ نارتھ کراچی میں قائم کر دیا ہے، جہاں تمام سرجریز مفت کی جائیں گی۔ کراچی کے علاقے ناظم آباد نمبر 2 ماڈل پارک میں فرسٹ کراچی روز فلاور شو کا انعقاد کیا گیا، جس میں کمشنر کراچی محمد اقبال میمن نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ضلع وسطی کی عوام کے لیے بلدیہ وسطی انتظامیہ کا تحفہ، شہریوں کے لیے گلاب کے پھولوں کی نمائش کا انعقاد کیا گیا۔ فرسٹ کراچی فلاور شو کا افتتاح کمشنر کراچی محمد اقبال میمن نے کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ بلدیہ وسطی کی انتظامیہ مبارکباد کی مستحق ہے کہ آج اس پارک میں ہر طرف پھولوں کی مہک پھیلی ہوئی ہے۔ جس طرح سے آج اس علاقے میں اس 2 ایکڑ کے پارک میں خوشبو پھیلی ہوئی ہے، اللہ تعالیٰ کرے ہمارے شہر میں، ہمارے صوبے میں، ہمارے ملک میں اس طرح سے خوشبوئیں ہوں۔ ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی طاہا سلیم کا کہنا تھا کہ علاقے میں ہونے والے کام میں کمشنر کراچی نے ہمارا بھرپور تعاون کیا۔ کمشنر صاحب کو جو بھی ہم انیشیٹو لے کے جاتے ہیں، جو بھی بتاتے ہیں، نہ صرف ہمیں سپورٹ کرتے ہیں بلکہ گائیڈ کرتے ہیں۔ فرسٹ کراچی فلاور شو میں مختلف رنگ و بو کے پھول لگائے گئے ہیں جو شہریوں کی توجہ کا مرکز بن رہے ہیں۔ کیمرامین فرحان عابد کے ساتھ سید نعمان گل، سٹی 21۔